बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। ख़ातमुन नबिय्यीन इमामुल मुरसलीन व रसूली रब्बुल आलमीन। नाज़रीन, आज की वीडियो में मैं आपको एक बहुत ही ख़ास बात बताने जा रहा हूँ। मुझे 2 दिन पहले एक ख्वाब आया और उसमें मुझे एक अमल बताया गया। नाज़रीन, ख्वाब बताने में इंसान को बहुत एहतियात करनी चाहिए। इतनी एहतियात करनी चाहिए कि अगर ख्वाब याद ना रहे तो उसको अपनी मर्ज़ी से मत बयान करें और झूठे ख्वाब भी नहीं गढ़ने चाहिए। नाज़रीन, बहुत सख्त मामला है, इतना सख्त मामला है कि मैं आपको थोड़ा सा इसमें डिटेल बताऊंगा। वो ये है कि ख्वाब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दिखाता है। ख्वाब इंसान अपनी मर्ज़ी से नहीं देखता। कुछ ख्वाब ख़यालात होते हैं, लेकिन वो भी आप उनको समझे कि वो आपकी मर्ज़ी से नहीं आएंगे। और ऐसे ख्वाब जिसमें किसी की इज़्ज़त या किसी के मतलब इज़्ज़त आती है जाती हो, और उसमें तो बहुत ही एहतियात से काम लेना चाहिए। और जिसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का पैगाम कोई हो तो वो उससे भी ज़्यादा एहतियात करनी चाहिए। यानी टोटल ये कि ख्वाबों को कभी भी झूठा मत बयान करें। यानी कि ख्वाब यानी बयान करने से क्या मुराद है कि एक बात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपको और तरीके से बताई और आप उसको चेंज करके और तरीके से बता रहे हैं। जी नाज़रीन, पढ़ लीजिए सारी अहादीस मुबारक, पूछ लीजिए किसी भी मुफ्ती साहिबान से कि झूठे ख्वाब बनाना या बताना कितना ख़तरनाक काम है। तो मैं क्योंकि आपको एक ख्वाब में मिला हुआ वजीफ़ा बताने जा रहा हूँ, इसलिए पहले मैंने आपको ये बताया कि मुझे भी मालूम है कि ख्वाब सच्चा या झूठा बयान करना कितना ख़तरनाक मसला है। ये ज़हन में रख लीजिए। नाज़रीन, ये 2 दिन पहले की बात है कि मुझे ख्वाब में एक वजीफ़ा मिला। ये वजीफ़ा या अमल या जो भी आप इसको कह लीजिए, बेसिकली ये उन लोगों के लिए है कि जिनके पीछे कुछ लोग पड़े हुए हों, उनकी इज़्ज़त उछालना चाहते हों, उनको बदनाम करना चाहते हों, यानी कोई शैतानी काम करना चाहते हैं। तो नाज़रीन, हमारे यहाँ तो आम तौर पर ये मामले चलते ही रहते हैं। घरों में भी ये मामले चल रहे होते हैं, बहन भाई भी एक दूसरे को कर रहे होते हैं, रिश्तेदार तो करते ही रहते हैं, करना तो नहीं चाहिए। या बाज़ औक़ात जहाँ आप जॉब कर रहे होते हैं, काम करते हैं, या अगर आपसे कोई हसद करता है तो भी इस तरह के मामला चलते ही रहते हैं। वो आपको नीचा दिखाने की खातिर ख़ुद गिरते जाते हैं, यहाँ तक कि उनको तब पता चलता है जब वो मुकम्मल घिर जाते हैं कि रिश्तेदार या इस बंदे को। और अगर वो बंदा सच्चा हो जिसको आप गिराने की कोशिश कर रहे हैं, तो समझ लीजिए कि आपने अपने आप को ख़ुद मुसीबत में डाल लिया, क्योंकि आपने एक सच्चे बंदे पर तोहमत लगा दी। तो नाज़रीन, ये बड़े मामला सख्त होते हैं जिनके बारे में हमें मालूम ही नहीं होता। हम किसी को भी सच्चा झूठा कहते रहते हैं बैठे बिठाए, हमारे और मौजू ही नहीं होते। अगर आप समझते हैं कि आप सच्चे हैं, ठीक है जी, आप सच्चे हैं और आपके साथ कुछ इस तरह का मामला है, तो जो बंदा आपके ख़िलाफ़ इस तरीके से साजिशें या मतलब शैतानी तदबीरें कर रहा है, उसका नाम लेकर आपने ये 3 लफ्ज़ पढ़ने हैं। कैसे पढ़ने हैं? सबसे पहले अब मैं आपको ख्वाब बताता हूँ कि मैंने ख्वाब में क्या देखा। मैंने आपसे सबसे पहले कहा कि ख्वाब झूठा बयान नहीं करना। ख्वाब में मैं अपने एक सिस्टर के घर में गया हूँ जो कि रावलपिंडी में रहती हैं। मैं उनके घर में गया हूँ तो वहाँ पर कुछ मतलब यह है कि मामलात ऐसे हैं। तो वो मैंने उनसे कहा जी कि ये साहब, जो मैंने सुना है कि आपके यहाँ एक साहब है जो बड़े अच्छे वजीफ़े बताते हैं, तो उनके बारे में बताइए ना कि वो कौन कौन से वजीफ़े देते हैं, कैसे वजीफ़े देते हैं, क्या मामला है। तो अचानक से मुझे मेरी सिस्टर कहती हैं कि जिनके बारे में आप पूछ रहे हो इस वक्त वो बैठे हुए हैं और उधर एक सामने जगह है, वहाँ पर बैठे हैं और उनके पास बहुत सारे बंदे आके उनसे वज़ाइफ ले रहे हैं। आपने बड़े ठीक टाइम पे पूछा। मैं ख्वाब में हैरान हो गया। अच्छा, तो फिर मैं उनके सामने जाके बैठा तो मैंने उस शख्सियत को आज तक ज़िंदगी में नहीं देखा। अगर मैं उनका हुलिया बयान करूं तो उनके हुलिये के मुताबिक वो एक कुर्सी पे बैठे हुए थे,
ایج ان کی 60 اراؤنڈ 60-65 کے قریب ہوگی، اور ان کے بال لمبے لمبے تھے، لمبے لمبے بال، ایسے جیسے سیدھے بال لمبے نہیں لٹک رہے ہوتے، بہت سارے اس طرح کے لمبے بال ہر طرف لٹکے ہوئے ہیں، اور وہ بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو میں ان سے کہہ رہا ہوں کہ سب لوگ آپ کو وظیفے دے رہے ہیں، تو کیا مجھے بھی کوئی وظیفہ دینا پسند کریں گے؟ اس طرح کی کوئی بات ہوئی ہے۔ انہوں نے مجھ سے کہا کہ تمہارے خلاف کچھ دشمن ہیں، تو میں ان کے لیے تمہیں ایک وظیفہ دیتا ہوں جو شاید تم سے حسد کرتے ہیں یا کوئی تمہیں وہ گرانا چاہتے ہیں۔ میں نے کہا جی بتائیے، میں خواب میں ان سے کہہ رہا ہوں۔ تو انہوں نے جو مجھے وظیفہ دیا، اب دیکھیے، میں خود انہوں نے مجھے دیا، لیکن میں نے چاہا کہ یہ میں آپ لوگوں تک بھی پہنچاؤں، تو میں آپ لوگوں کو بھی یہ دے رہا ہوں، اس لیے کہ مجھے یہ خواب میں ملا۔ تو یہ نہیں کہا گیا کہ یہ صرف تمہارے لیے ہے، انہوں نے کہا کہ اگر ایسا معاملہ ہونا کہ دشمن آپ کو گرانا چاہتا ہو، تو آپ ایسا کریں کہ 2 حروف ہیں ان کو اس طریقے سے پڑھیں، یعنی کہ پہلے میں نے 3 بتایا لیکن حروف 2 ہیں، تو 3 کیسے ہو گئے، غور سے سنیں۔ اس بندے کا چہرہ ذہن میں لائیں، ٹھیک ہے جی، اس بندے کا چہرہ جیسے آپ آنکھیں بند کی، آپ ذہن میں لائے، اور آپ نے پڑھنا ہے قاف نون نون۔ بیسیکلی یہ 2 لفظ ہیں، قاف اور نون، لیکن انہوں نے نون لفظ کو 2 بار پڑھا، مجھے یہ سمجھ نہیں آئی، لیکن جو انہوں نے پڑھا میں نے آپ کو بتایا کہ میں اس کو تبدیل نہیں کر سکتا، نہ چینج کر سکتا ہوں۔ تو انہوں نے مجھے کہا کہ یہ لو، قاف نون نون۔ اب اللہ رب العزت تمہیں اس کے شر سے بچا دے گا، اس کا مقصد تو یہی تھا۔ دیکھیں، ہم نہیں چاہتے، نہ ہی میں اپنے کسی بھی سبسکرائبر سے یہ کہوں گا کہ اپنے دشمن کو فنا کرنے کا متعلق سوچیں، اس لیے کہ جو آپ کا دشمن ہے ظاہر ہے وہ کسی کا بیٹا بھی ہے، کسی کا باپ بھی ہے، کسی کا خامند بھی ہے، کسی کا بھائی ہے، کسی کا کچھ ہے، کسی کا کچھ ہے۔ بیسک آپ کو اس بندے سے فرق نہیں ہے، اس کے شر سے فرق ہے، ٹھیک ہے جی۔ بندے وہی ہیں جو اللہ رب العزت نے سارے پیدا کیے، لیکن اگر آپ اس کے شر سے بچنا چاہتے ہیں اور آپ کو معلوم ہے کہ وہ بندہ کون ہے، تو یہ والا جو عمل ہے یہ آپ نے دن میں 3 بار کر لیجئے، 1 بار کر لیجئے، 5 بار کر لیجئے یا 7 بار کر لیجئے، ٹھیک ہے جی۔ اللہ رب العزت اس بندے کو جو آپ کے خلاف شر انگیزی کر رہا ہے، آپ کو تنگ کر رہا ہے، آپ کو بدنام کر رہا ہے، آپ کی عزت پہ حملہ کر رہا ہے، وجہ اس کی کوئی بھی ہے، ٹھیک ہے جی۔ عموماً تو وجہ جو ہوتی ہے وہ حسد جیلسی ہی ہوتی ہے، تو ناظرین، اور انا پرستی بھی خیر ہوتی ہے، تو آپ کا مقصد صرف اس سے بچے رہنا ہے۔ تو یہ آپ کی خدمت میں نے پیش کر دیا۔ شکر الحمدللہ یا میرے مولا کریم، جو خواب تو نے مجھے دکھایا، میں نے اس خواب میں اگر کوئی زیر زبر پیش کی غلطی ہو گئی ہو تو اے میرے رب، میں ان تمام لوگوں کو گواہ بنا کے تجھ سے معافی مانگتا ہوں۔ میں نے پوری کوشش کی کہ جیسا میں نے دیکھا ایسے ہی بیان کروں۔ اب اس میں کیا اثر ڈالنا ہے، یہ اے میرے رب العزت تیرا ہی کام ہے۔ وہ ہستی، وہ شخصیت جنہوں نے مجھے وظیفہ دیا کون ہے میں نہیں جانتا، اس لیے میں اپنے پاس سے کچھ بنا بھی نہیں سکتا کہ وہ ہو سکتے ہیں یا یہ ہو سکتے ہیں یا یہ ہو سکتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ جزاکم اللہ خیر۔ اللہ رب العزت آپ سب لوگوں کا حامی و ناصر ہو۔ یہ وظیفہ اس وقت دنیا میں مجھ سے چلنا شروع ہوا ہے، آگے کل کو کوئی جا کے اس کو کتابوں میں لکھ دے یا اس کی کاپی کر لے تو میں اس کی ذمہ داری نہیں لیتا، اس لیے کہ میں نے اپنے ناظرین کو دے دیا، اور میری طرف سے سب کو اجازت عام ہے، اچھے مقصد کے لیے استعمال کریں، اس کا حل بھی انشاءاللہ اچھے ہی ہے۔ اللہ رب العزت آپ سب لوگوں کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، دشمنوں سے محفوظ رکھے، آمین یا رب العالمین۔